Assalamualaikum friends, I am your host Aslan Ahmed with your channel Earning with Learning by Aslan Official. I hope आप सब फ्रेंड्स ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज आपके लिए एक नहायत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आया हूँ, लेकिन वीडियो पे चलने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे इस चैनल में न्यू हैं और मेरी वीडियो वॉच कर रहे हैं तो मेरे चैनल अर्निंग विद लर्निंग बाय अरसलान ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करने पे आपके कोई पैसे नहीं लगेंगे, इसे आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो फ्रेंड, देर ना कीजिए, अभी के अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। तो फ्रेंड, आज की जो मेरी वीडियो है वो वीडियो फॉर्मेट के बारे में है। मीन्स आप कि अगर कोई भी वीडियो है जिस MP4 फॉर्मेट में, FLV फॉर्मेट में है, जिस मर्जी फॉर्मेट में भी है, आप वीडियो का अगर फॉर्मेट चेंज करना चाहते हैं और विद इन सेकेंड्स अगर आप उसका फॉर्मेट चेंज करना चाहते हैं और बगैर उसकी क्वालिटी को डिस्टर्ब किए, उसकी क्वालिटी भी डिस्टर्ब नहीं होगी, उसकी क्वालिटी भी फॉर्मेट के मुताबिक अच्छी होगी और आप विद इन सेकेंड आप उस एप्लीकेशन के जरिए उस वीडियो का फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं। फ्रेंड, नहायत ही इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन है। बहुत से लोगों को फॉर्मेट का इशू आता है, इसलिए अब उनको ये इशू नहीं आएगा। उन लोगों के लिए खास ये वीडियो बनाई है। तो फ्रेंड, चलते हैं अपने काम की तरफ। फ्रेंड, ये एप्लीकेशन वीडियो कन्वर्टर, आपने ये एप्लीकेशन देखें, इसको सेक्टर पे कर लेता हूँ। ये एप्लीकेशन आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेनी है। यहाँ आप प्ले स्टोर में आएंगे, यहाँ आपने लिखना है वीडियो कन्वर्टर, आपने लिख के सर्च करना है। अब ये देखें, ये सबसे ऊपर एप्लीकेशन आ रही है, ये मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल की हुई है। फ्रेंड्स, अगर आपने ये एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं की तो इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लें। मैंने इसको अभी तक रेट नहीं किया, चलें इसको रेट भी कर देते हैं क्योंकि बहुत अच्छी एप्लीकेशन है तो रेट करना इनका हक बनता है। वेरी नाइस, ये इनको रेट भी कर दिया। तो फ्रेंड्स, ये एप्लीकेशन अगर आपने इंस्टॉल नहीं की तो इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लें। इसके बहुत सारे फ़वाइद हैं। ये देखें, जैसे वीडियो कन्वर्टर, कंप्रेसर, MP4, 3GB, MKV, MOV, AVI, बहुत सारे फॉर्मेट्स अवेलेबल हैं इसमें। और इस पर वीडियो कंप्रेस भी कर सकते हैं। मतलब कई दफ़ा वीडियो होती है जी 20 MB, 25, 30 MB की, लेकिन आप वो व्हाट्सएप पे 15 MB से ऊपर सेंड नहीं कर सकते। आप वीडियो को कंप्रेस कर सकते हैं इस पे। आप वीडियो को कंप्रेस करेंगे तो वीडियो व्हाट्सएप पे सेंड भी कर सकेंगे। फिलहाल वो इसके लिए मैं नेक्स्ट दोबारा वीडियो बनाऊंगा। अभी आपको मैं वीडियो फॉर्मेट के बारे में है मेरा टॉपिक, तो अपने टॉपिक पे चलते हैं। जैसे कि ये मैंने इंस्टॉल की हुई है, अभी चलते हैं। फ्रेंड, इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। तो फ्रेंड, ये है वीडियो कन्वर्टर ऐप, इसको मैंने ओपन किया। ओके फ्रेंड, ये देख लें। अब इसमें बहुत सारे फंक्शन हैं, वीडियो कन्वर्टर, आउटपुट, फिर आप इस पे ऑडियो कन्वर्ट भी कर सकते हैं। ऑडियो का फॉर्मेट भी देखिए कन्वर्ट हो सकता है। ऑडियो कटर, ऑडियो को कट कर सकते हैं आप, ठीक है। ऑडियो मर्जर, आप देखें जबरदस्त। अब वीडियो मर्जर की मैंने एक एप्लीकेशन शेयर की थी लास्ट वीडियो में, आप वो मेरी वीडियो देख सकते हैं। उसमें वीडियो किस तरह मर्ज करना है, 2-3 वीडियो को आप एक वीडियो बना सकते हैं। आप देखिए, इसमें इस एप्लीकेशन में ऑडियो मर्जर का भी है। आप ऑडियो 5-6 अगर आपकी ऑडियो है उनको आप मर्ज करके एक ऑडियो में कर सकते हैं। जबरदस्त ये एक फ्यूचर है। वीडियो कटर, वीडियो कट कर सकते हैं, वीडियो टू ऑडियो। लेकिन फ्रेंड, अगर आपके पास कोई वीडियो में गाना है, इस एप्लीकेशन में देखें, इस एप्लीकेशन में कितने ज्यादा फंक्शन है। आप वीडियो को ऑडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं, आप वीडियो कट कर सकते हैं, ऑडियो मर्ज कर सकते हैं, ऑडियो कन्वर्टर है, ऑडियो कटर है, वीडियो कन्वर्टर, बहुत सारे फॉर्मेट है। देखें फ्रेंड, इस एप्लीकेशन में उम्मीद है आपको ये एप्लीकेशन बहुत ही ज्यादा पसंद आएगी और इस एक एप्लीकेशन से ही आप अपने सारे काम कर सकेंगे। तो फ्रेंड, अभी तो हमने टॉपिक बनाया हुआ है वीडियो कन्वर्टर पे, इसलिए फ्रेंड चलते हैं अभी वीडियो कन्वर्टर पे। ये देखें, सबसे ऊपर वीडियो कन्वर्टर नजर आ रहा है आपको। वीडियो कन्वर्टर पे क्लिक कर देना है। फ्रेंड, आपने कोई भी फाइल उठा देनी है जिसको आप कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो फ्रेंड, जैसे ये सबसे ऊपर एक फाइल है, इसको मैं क्लिक कर देता हूँ। वो नीचे ये देखें, आप ऑल करेंगे ऑल फाइल तो हो जाएंगे, लेकिन मैंने सिर्फ एक फाइल को कन्वर्ट करना है। ये देखें बॉटम साइड पे ये डन लिखा आ रहा है, डन पे आपने प्रेस करना है।
اب یہ دیکھیں آگے فارمیٹ کا، اب یہ MP4 فارمیٹ میں جو ویڈیو میرے پاس ہے وہ ہے MP4 فارمیٹ میں۔ اب فرینڈ یہ دیکھیں، اب اس کو میں 3GB MOV SLV MKV AVI MPG MTS M4V دیکھیں بہت سارے فارمیٹس ہیں۔ اب اوریجنل کو میں ان سارے فارمیٹس میں ایزیلی چینج کر سکتا ہوں۔ دیکھیں میں اس کو چاہتا ہوں لیٹس سپوز FLV فارمیٹ میں کنورٹ کروں، ٹھیک ہے۔ ریزولوشن ٹھیک ہے، ایک وہ ان کا اوریجنل ریزولوشن آپ اب اوریجنل ریزولوشن میں رکھنا چاہتے ہیں۔ دیکھیں ابھی آپ چاہتے ہیں، ابھی یہ 352 پکسل پہ ہے، اب میں چاہتا ہوں 720 پکسل پہ اس کا، یا 960 180 پکسل پہ بھی آپ اس کو کنورٹ کر سکتے ہیں۔ بہت زبردست فیوچر ہے فرینڈ۔ میں اس کو 720 پکسل پہ کرتا ہوں ریزولوشن، ٹھیک ہے۔ اور کمپریس، اگر آپ نے ویڈیو کمپریس کرنا چاہتے ہیں تو کمپریس پہ پریس کریں گے، میں کمپریس نہیں کرنا چاہتا، میں جسٹ اس کا کنورٹ بٹن پریس کروں گا۔ آپ یہ دیکھیں، آپ کو رائٹ سائڈ پہ سینٹر پہ آپ کو کنورٹ لکھا ہے، گول دائرے کے اندر، بلیک گول دائرے کے اندر کنورٹ لکھا نظر آ رہا ہے، یہ دیکھیں۔ ابھی اس کنورٹ کو میں پریس کروں گا، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ اس کا نام دینا چاہتے ہیں تو دے لیں، ٹھیک ہے، لیکن فی الحال میں کوئی اس کو نام نہیں دے رہا، وہ آپ کی مرضی، آپ نام دینا چاہتے ہیں تو۔ اب میں اس کو اسٹارٹ ناؤ پہ پریس کروں گا، یہ دیکھیں اب یہ کر رہا ہے۔ اب میں نے اس کا ریزولوشن، اگر میں ریزولوشن سیم رکھتا تو ود ان سیکنڈ کر دیتا، لیکن ابھی میں اس کو ہائر ریزولوشن میں، ایک تو فارمیٹ بھی چینج ہوگا اور ریزولوشن بھی اس کی ہائر ہو جائے گی۔ دیکھیں یہ کمپلیٹ ہو رہا ہے۔ جب تک 100% پہ جاتا ہے تو فرینڈز آپ کو بتاتا چلو، میرا چینل ارننگ ود لرننگ بائی ارسلان آفیشیل ہے، تو اگر آپ میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کبھی سبسکرائب کریں۔ میرے چینل پہ آپ کو ارننگ، ریئل ارننگ سائٹس جس پہ آپ ایزی پیسہ جیز کیش میں وڈرا لے سکتے ہیں، ان سائٹس کی انفارمیشن ملے گی، یا آپ کو لرننگ ٹرکس جیسے یہ آج کی لرننگ ٹرک ہے، یا نئے یوٹیوبرس کے لیے میں نے ویڈیو ڈالی ہے، ان کو سیٹنگ کس طرح کرنی ہے، چینل کی اچھی سے سیٹنگ کیسے کرنی ہے، اور بہت ساری ٹرکس میں نے شیئر کی ہیں۔ فرینڈز آپ میری چینل پہ میری ساری ویڈیوز ویو کر سکتے ہیں، انشاءاللہ سب کے سب ویڈیوز بھی آپ کو کام کی نظر آئیں گی، ان سے آپ کو کوئی ٹائم ویسٹ نہیں ہوگا، اور انشاءاللہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آئیں گی۔ میری کوشش بھی یہی ہے کہ ایسی ویڈیوز آپ بھائیوں کے لیے لاؤں جس سے آپ کا ٹائم ویسٹ نہ ہو، آپ کو کوئی نہ کوئی فائدے کی چیز ملے، ٹھیک ہے۔ آپ کو انشاءاللہ ان ویڈیو سے فائدہ ہوگا، تو آپ میرا چینل سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز واچ کریں، آپ کو ارننگ اور لرننگ سے ریلیٹڈ ایک سے ایک اچھی ٹپ آپ کو نظر آئے گی۔ تو فرینڈ یہ دیکھیں یہ 100% پہ ہو گیا، اوکے ڈن، ٹھیک ہے۔ اب اس کو ہم اوکے کر دیتے ہیں۔ اب فرینڈ آپ کو میں لے کے چلتا ہوں اپنی گیلری میں، ٹھیک ہے فرینڈ۔ یہ ہم آگے گیلری میں، البم میں آگے اور ویڈیوز میں آگے۔ اب دیکھیں فرینڈ، یہ لاسٹ پہ 2 ویڈیوز ہیں، 1 منٹ اور 41 سیکنڈ کی، یہ والی اوریجنل ویڈیو تھی، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں اس کا MP4 فارمیٹ ہے اور 12.3 MB اس کا سائز ہے۔ ایک فرینڈ اب جو میں نے کنورٹ کی ہے وہ آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ فرینڈ کنورٹیڈ ویڈیو ہے، یہ اینڈ پہ، ٹھیک ہے، وہی لینتھ ہے اس کی۔ اب دیکھیں میں نے FLV میں کنیکٹ کی ہے، ٹھیک ہے، اس کے سائز پہ بھی کوئی فرق نہیں پڑا، کوالٹی بھی اچھی ہے۔ اب اس کی ریزولوشن بھی اس ویڈیو سے اچھی ہوگی، کیونکہ 720 پکسل پہ میں نے کر دی ہے، ریزولوشن بھی اچھی ہے، سائز پہ بھی کوئی ایسا فرق نہیں پڑا کہ بہت زیادہ سائز اوپر چلا گیا، اور اس کا فارمیٹ دیکھیں فرینڈ FLV میں کنورٹ ہو گیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں فرینڈ، یہ پچھلی ویڈیو، یہ MP4 میں اس کا فارمیٹ تھا، اور اس کا فارمیٹ اس پہ FLV میں کنورٹ ہو گیا ہے۔ تو فرینڈ دیکھ، امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور یہ اپلیکیشن جو آپ کو میں نے انٹروڈیوس کرائی ہے یہ آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، بہت فائدے کی ہے۔ اس میں ویڈیو کنورٹر، اس کے بعد آپ کو آڈیو کنورٹر، آڈیو کٹر اور آڈیو مرجر، اور بہت ساری اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، ان کے بارے میں بھی انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ ویڈیوز میں ایک ایک کر کے بریف کروں گا۔ تو فرینڈز امید آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میرا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ پریس کریں۔ اوکے فرینڈز، پھر ملتے ہیں نیکسٹ کسی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے۔